तालिबान के लिए हम बात तो कर रहे हैं, लेकिन क्या फॉरेन मिनिस्टर ये पसंद करेंगे कि इस हाउस में आके मंडे को ये बताएं कि कल जो अखबारात में खबर छपी कि जो फेंसिंग का प्रोग्राम पाकिस्तान ने अंडरटेक किया हुआ था अलोंग द पाक अफगान बॉर्डर, उस पे अफगान फोर्सेस ने पाकिस्तानी फोर्सेस को रोक दिया। अगर वो इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है तो फिर हम आगे इतना किस बात पे बढ़ रहे हैं? वो सरहद को तस्लीम करने को तैयार नहीं तो हम आगे क्यों बढ़ रहे हैं? पाकिस्तान उनके लिए कोशिशें कर रहा था और वो पाकिस्तान को ये मैसेज दे रहे हैं कि जी आप बाढ़ ना लगाएं। ये कौन सी ओआईसी, ये क्या हो रहा है भाई? कोई है इसका सेक्रेटरिएट, कोई है पूछने वाला कि जब इस्लामाबाद में सारे बैठ के अफगानिस्तान की बात कर रहे थे तो ये 5 मामे वहां क्यों पहुंच गए इंडियन फॉरेन मिनिस्टर की इन्विटेशन पे? ये तो हमारी फॉरेन पॉलिसी का हाल है जनाब, ये हमारे फॉरेन ऑफिस का रोल है। तालिबान ने ये जो कुछ किया है और हमें ये नज़र आया कि वो काफ़ी एग्रेसिव मूड में नज़र आए। वैसे तो खैर जाहिर है कि जो दहशतगर्द और शिद्दत पसंद होते हैं वो ऐसे ही मूड में नज़र आते हैं, लेकिन बड़ा ही लम्हा फिक्रिया पाकिस्तान के लिए। देखिए, ये वो लोग हैं जिनके साथ हम मुआहदे करते हैं, जिनके साथ हम कॉन्ट्रैक्ट्स करते हैं, उनको हम कौमी धारे में लाने की बात करते हैं। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से हम पर ये इल्ज़ाम आ रहा है पाकिस्तान पर कि तुम ही लोगों ने अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत बनवाई है। अब माजी में भी 1996 में भी जब तालिबान पावर में आए थे तो तब भी इन्होंने पाकिस्तान के बॉर्डर को रिकॉग्नाइज नहीं किया था। मुसलमानों के खिलाफ हथियार उठा के उनको खत्म करने के अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं रह गया। मैं अगेन आई विल आस्क द पीपल सिटिंग इन द फॉरेन अफेयर एंड फॉरेन मिनिस्ट्री एंड द फॉरेन मिनिस्टर एंड द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री एंड द रूलिंग पार्टी ऑफ पाकिस्तान कि ये क्या है? हम तो चाहते हैं खित्ते के अंदर दोस्तियां हमारी बढ़ें। हम चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में जो गरीब अफ़गानिस्तान का रहने वाला है वो जिस मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, हम उसकी मदद में अपना किरदार बतौर एक कौम के अदा करें और इसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। हम दुनिया भर में उनका वो मुकदमा लड़ रहे हैं। अभी हमने ओआईसी की मीटिंग भी बुलाई, लेकिन एक अफसोसनाक वाक़या इन दिनों में हो रहा है जो कम से कम बतौर पाकिस्तानी मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है। और हमने कल आपसे बात की थी कि जो हम फेंसिंग कर रहे हैं बॉर्डर के ऊपर, उसमें रुकावट डाली गई है। आज ये बात सेनेट में ज़ेर बहस आई और साबिक़ चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी ने एक सवाल किया है कि तालिबान ने अफ़वाज पाकिस्तान को अफ़गान सरहद पे बाड़ लगाने से रोक दिया, वो सरहद को तस्लीम करने को तैयार नहीं तो हम आगे क्यों बढ़ रहे हैं? ये बुखारी साहब। देखिए, गुजारिश ये है कि रज़ा रब्बानी साहब की सारी गुफ्तगू मैंने खुद भी सुनी है। मेरे ख्याल से उन्होंने अवाम उन्नास जो एक ग्रास रूट लेवल के ऊपर एक आदमी का रिएक्शन हो सकता है इस हरकत पर जो तालिबान ने की है या जिसने भी की है, जो हमें बाढ़ लगाने से रोका है, उसके बारे में यही रिएक्शन होगा। और उसका मुतालबा भी बिल्कुल ठीक है कि अब वक्त आ गया कि हम अपनी अफगान पॉलिसी जो है उसके ऊपर ज़रा गौर कर लें, इसलिए कि हमने पहले भी जो प्रॉक्सी वॉर लड़ी थी उसका नतीजा हमने देख लिया। 40 लाख मेहमान हमारे घर आ गए थे, हमारा अपना गुजारा मुश्किल से हो रहा था, हमने उनको 40 साल से उनको संभाले रखा और भुगता, आज भी भुगत रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हर मुल्क की अपनी एक फॉरेन पॉलिसी होती है जो उसके मफादात का और उसके मुल्क के मफादात का यानी अहाता करती है। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे हाँ पॉलिसी का फोकस जो होता है या अमेरिका के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता है या हमारे चंद मुसलमान दोस्तों के मफाद का यानी अहाता वो करती है। अपना मफाद हमारा जो है वो कहीं ना कहीं गुम जाता है इस बीच में। दूसरी बात यह है कि हमने अफगान कॉन्फ्रेंस की बिल्कुल ठीक किया, चलिए हम चाहते थे वहाँ अमन हो जाए, लेकिन हमें साथ साथ उसका इनाम क्या मिल रहा है? अमेरिका हमें मुसलसल कह रहा है डू मोर। हिंदुस्तान जो है वो बराबर की एक ओआईसी की कॉन्फ्रेंस करके बैठ गया जिसमें 5 जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उसके फॉरेन मिनिस्टर वहां चले गए, हमारे यहाँ नहीं आए। ये कौन सी ओआईसी, ये क्या हो रहा है भाई? कोई है इसका सेक्रेटरिएट, कोई है पूछने वाला कि जब इस्लामाबाद में सारे बैठ के अफगानिस्तान की बात कर रहे थे तो ये 5 मामे वहां क्यों पहुंच गए इंडियन फॉरेन मिनिस्टर की इन्विटेशन पे? ये तो हमारी फॉरेन पॉलिसी का हाल है जनाब, ये हमारे फॉरेन ऑफिस का रोल है। ये हमारे वो जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं उनकी यानी नेट जो आप कहते हैं उनकी परफॉर्मेंस जो है वो ये है। तो जब ये इस तरह का रवैया होगा तो फिर हमें मार पड़े ही पड़ेगी। हमें
فارن آفس کے لیول پہ ہمیں سیکورٹی ایجنسیز سیکورٹیز اتھارٹیز کے حوالے سے اسٹرانگ میسج بھیجنا چاہیے ٹو طالبان ان کابل جو آج رول کر رہے ہیں وہاں. If you do this again, you will pay the price for this. میں آپ کو بتا رہا ہوں اس خاموشی نے ہمیں انڈیا کے نیچے لگایا, اس خاموشی نے ہمیں افغانوں کے نیچے لگانا ہے. مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ ہماری قومی غیرت. بخاری صاحب آپ نے ٹھیک بات کی, ہمیں خاموش نہیں رہنا چاہیے, اپنے کنسرن شو کرنے چاہیے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک آدھے انسیڈنٹ کے ساتھ آپ اپنی فورن پالیسی چینج نہیں کر سکتے. طالبان کے ساتھ مل کے آپ نے پورے خطے کی پلاننگ کی ہوئی ہے اور ان کے ساتھ لے کر چل رہے ہیں, اور آج بھی وہ آپ کے ساتھ ہیں. اگر ایک آدھا واقعہ ہو گیا تو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں ایک بات اور سمجھنی چاہیے کہ طالبان کی جو آرمی یا ملیشیا ہے, بخاری صاحب, طالبان کی جو آرمی یا ملیشیا, they are not disciplined, they are not organized. وہ ابھی گروپس ہیں جو اکٹھے ہوئے ہیں. اس کی سزا ہمیں کیوں ملے؟ گروپ نے کوئی ایک آدھا انسیڈنٹ کر دیا ہے بخاری صاحب, تو اس کو کیٹر فور کیا جا سکتا ہے, اس کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے, اور نہ پاکستان نہیں. جاوید جذباتی نہ ہو. جاوید دیکھو, آپ کہہ رہے ہو کہ دے آر ناٹ ٹرینڈ, آرگنائز اور ڈسپلن. ٹھیک ہے, میں لے لیتا ہوں, آئی بائی یور آئیڈیا. لیکن سوال ہے کہ یہ واقعہ کو اتنے دن ہو گئے ہیں, میں پھر وہ سوال پوچھوں گا اپنے پاکستان کے حکمرانوں سے کہ اس پہ انہوں نے کیا کہا, کس کو کہا, سینٹ میں کہا, اسمبلی میں کہا, آئی ایس پی آر کا بیان آیا, کیا ہوا؟ طالبان سے بات چیت نہیں, طالبان کو چھوڑو, نہیں مجھے بتایا کہ کیا ہوا. ہاں یہ بات ٹھیک ہے, میں آپ کی اس بات سے ایگری ہوں. آپ کے فورن آفس کو سٹیٹمنٹ دینی چاہیے تھی کہ پاکستان کی فورن پالیسی کے تحت کیا ایشو ہے. آپ نے جو سوال ریز کیا ہے لائن آف کنٹرول پہ, جب کوئی ایکشن ہوتا ہے تو پاکستان آرمی ٹیکس ایکشن. یہ نہیں کہتی کہ وہ انٹرینڈ ہے. یہ افغان آرمی یہ پروفیشنلز ہیں. دیکھیں بات اور چیز ہے, یہ اور چیز ہے. نو سیریس ہے, یہ سیریس ہے. They are not disciplined, they are not organized, different groups ہیں, different لوگ اکٹھے ہو کے انہوں نے ایک ملیشیا بنائی ہے. I do not buy this کہ یہ indisciplined ہیں and they are not trained. They are properly trained, they have been trained by the Americans and they are ایک unit ہے وہ. اس نے Taliban have always maintained, یاد رکھیں, in the Karzai government کہ یہ فینس نہیں بنانا چاہیے. آج carrying on the same policy. The question here arises, اگر آپ آتے ہیں and you challenge our forces یا our army یا border control, تو that is an act of war. This is an act of war. لیکن میرے نزدیک اس سے زیادہ جو بڑی پریشان کن بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان پوری دنیا کی مخالفت لے کے افغانستان کے عوام کے لیے اس وقت کوشش کر رہا ہے. OIC بھی کروائی, دوسری چیزیں بھی کی کہ کسی طرح افغان حکومت کو تسلیم کر لیں, لوگ دنیا تسلیم کر لیں, اور طالبان کی کم از کم ان کے لیے آسانی پیدا کر دے. طالبان کی مدد نہ بھی ہو تو کم از کم افغان عوام کی تو مدد ہو. لیکن پرابلم یہ ہے کہ دوسری طرف سے ہمیں اس طرح کا ریسپانس نہیں مل رہا. اب دیکھیں, ایک خبر یہ آئی کہ پاکستان کو سرحد پہ باڑ لگانے سے بھی روک دیا گیا. اب یہ عین اس دن کا واقعہ کہتے ہیں جی جس دن یہاں OIC کا اجلاس جاری تھا, یعنی امریکہ کی مخالفت کے باوجود یا مرضی کے باوجود پاکستان ان کے لیے کوششیں کر رہا تھا, اور وہ پاکستان کو یہ میسیج دے رہے ہیں کہ جی آپ باڑ نہ لگائیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کو اس حوالے سے بھی طالبان سے بڑی کھل کے بات کرنی چاہیے, اور افغان حکومت کے ساتھ اس ایشو کو ٹیک اپ کرنا چاہیے کہ جناب ہم تو دل و جان سے آپ کے لیے کوشش. جیسے رضا ربانی صاحب نے بھی بات کی ہے اور انہوں نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا, میں سنوا دیتی ہوں. رضا ربانی صاحب کہتے ہیں جناب جب طالبان سرحد کو تسلیم رہے تو پاکستان کیوں آگے بڑھ رہا ہے؟ طالبان کی ہم حمایت تو کر رہے ہیں, طالبان کے لیے ہم بات تو کر رہے ہیں, لیکن کیا فورن منسٹر یہ پسند کریں گے کہ اس ہاؤس میں آ کے منڈے کو یہ بتائیں کہ کل جو اخبارات میں خبر چھپی کہ جو فینسنگ کا پروگرام پاکستان نے انڈرٹیک کیا ہوا تھا along the پاک افغان بارڈر, اس پہ افغان فورسز نے پاکستانی فورسز کو روک دیا. اگر وہ اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر ہم آگے اتنا کس بات پہ بڑھ رہے ہیں؟ اب کیا ہوا ہے کہ جو پاکستان کی جو بڑی اپوزیشن جماعت ہے, اس کے جو سینیٹر ہیں, سینیٹر رضا ربانی, جن کو نون اینڈ فیمس
पार्लियामेंटेरियन, उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर को कहा है कि आप पार्लियामेंट में आएं और हमें कॉन्फिडेंस में लें और एतमाद में लें कि आप बताएं जो अफगानिस्तान के नए रूलर्स हैं वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को बॉर्डर फेंसिंग से क्यों रोक रहे हैं, और दूसरा हमें बताएं कि क्या वो पाकिस्तान के बॉर्डर को रिकग्नाइज करते हैं।